असल कुरान है, आशिकों की तिलावत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। अल्लाह दी कसम है कुर्बान जमा हबीब बिन ज़ैद तेरे कदमां दी खाक तो आपने फरमाया अगर जिस्म दे टुकड़े टुकड़े कर देना, हर टुकड़े दे विचों आवाज आवेगी ताजदार खत्मे नबूवत। जिस वक्त मुसैलमा कज़्ज़ाब ने डाका डाला मेरे नबी की खत्म नबूवत के ऊपर, उसने कहा लेटर लिखा हुजूर की बारगाह के अंदर बंदा लेकर आया, लेटर के ऊपर लिखा हुआ था मदीने के ताजदार आमना के लाल ने लेटर खोला, क्या लिखा है? फरमाया आप इस तरह करें या तो आधी सल्तनत मुझे दे दें, आधी दुनिया का नबी मैं बन जाता हूँ, या फिर इस तरह करें लिख के दे दें जब आप फौत हो जाएंगे जहरी पर्दा फरमा लेंगे उसके बाद नबी मैं हूँगा। मदीने के ताजदार आमना के लाल ने उस लेटर के ऊपर लिखा, फरमाया मुसैलमा तू आज भी कज़्ज़ाब है कल भी कज़्ज़ाब है, तू आज भी झूठा है कल भी झूठा है, मैं अल्लाह का नबी भी हूँ रसूल भी हूँ, मैं तुझे कैसे कह दूँ कि तू नबी है? फरमाया ये लेटर के अंदर लिख कर, अल्लाह के नबी ने फरमाया कौन है ये जो मुसैलमा कज़्ज़ाब तक लेटर पहुँचाएगा? खुदा कसम बड़ी बर्दबारी के साथ बड़ी हिम्मत के साथ एक हुजूर का गुलाम छाबड़ी फरोश जो खजूरें बेचा करता था, सर के ऊपर इसी तरह टोकरी उठाई हुई है, और मैं बड़ी जल्दी से आप बोले या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं हाजिर हूँ, ये लेटर देने के लिए मैं जाऊँगा। और गरीब है, बात है ना गरीबी के, अल्लाह की कसम छाबड़ी फिरोश है, खजूरें बेचता है, 12 बच्चे हैं आपकी, खजूरें बेचकर गुजारा करके अपने बच्चों की परवरिश करता है। जब बात आई ना हुजूर की नमूस रिसालत की खत्म नबूवत की, और मैं अगर बच्चे मिले तो नबियों के सुल्तान के तवस्सुल से मिले, अगर घर मिला मकान मिला सब कुछ मिला तो हुजूर के तवस्सुल से। जब बात आई हुजूर की मीठा मीठा पानी है जिंद ला मदनी दे नाए ओंजी तो जानी है ना, और मैं उसको पता था हुजूर के नाम अगर मैंने जिंदगी लगा दी तो मेरी जिंदगी भी बन जाएगी आखिरत भी बन जाएगी। या रसूल अल्लाह मैं जाऊंगा, बड़ी जल्दी से बोला। ये रिवायत के अल्फाज हैं, उसके मुंह से खजूरें गिर पड़ी दूसरे सहाबा किराम के चेहरे के ऊपर। सहाबा किराम ने अर्ज की खैर है हबीब बिन ज़ैद थोड़ा सा ऐसा संभल के, तेरे मुंह से खजूरें भी निकल रही हैं। उसने कहा तुम मेरी बात समझे नहीं है, अगर मेरी ड्यूटी कोई और ले गया तो मैं कहाँ जाऊंगा, इसलिए तो जल्दी जल्दी बोला हूँ। किस्मत से मुकद्दर के अंदर तो ये मकाम मिला है, ये मर्तबा मिला है, ये काम मिला है। आज तो तू और मैं अपने घरों के अंदर दुम छुपा कर बैठ जाते हैं, अल्लाह की कसम हजारों पूरी कायनात हजरत हबीब बिन ज़ैद के कदमों के ऊपर कुर्बान हो जाए। पर मैं उसने कहा या रसूल अल्लाह लेटर मुझे पकड़ाए, मैं जाता हूँ मुसैलमा कज़्ज़ाब के पास जाकर पेश करता हूँ। और मैं उठाया लेटर और यहाँ लिखा है साहबा किराम ने हजरत ज़ैद हबीब बिन ज़ैद ऐसे जा रहे थे कि जिस तरह कोई जर्नेल जा रहा होता है, और मैं बड़े दबदबे के साथ अकड़ कर, उनको पता था ये आम ड्यूटी नहीं है, ये खत्म नबूवत की ड्यूटी है, ये नमूस रिसालत की ड्यूटी है। चल पड़े। जिस वक्त मुसैलमा कज़्ज़ाब के पास गए बहुत बड़ी दरबार लगी हुई थी, उसके चमचे कड़चे सारे मुनाफिकीन इकट्ठे थे, और मैं लेटर लेकर आपके हाथ के अंदर नेज़ा था, वो नेज़ा भी किसी और ने नहीं दिया, मोहम्मद मुस्तफ़ा ने अता किया। बड़े सुरह जोर के साथ उसने जाकर इस तरह नेज़ा गाड़ा, आवाज आई नेज़े की। मुसैलमा कज़्ज़ाब ने पूछा कौन है? तो मैं हजरत हबीब बिन ज़ैद ने जो जवाब दिया, फरमाया जरा चेहरा देख, तुम्हें नहीं पता चलता मोहम्मद अरबी का गुलाम आया? और मैं हमारे तो चेहरे भी पहचाने हुए हैं, नबी वालों के चेहरे भी अलग होते हैं, तुम्हें नहीं पता चला? और मैं क्या करने आए हो? कहता लेटर लेकर आया हूँ। जिस वक्त उसने खोला, आप तरीकाकार क्या होता था, एक बंदा खड़ा होता लेटर खोलता, पूरे मजमे के अंदर बादशाह नहीं पढ़ता था, वो खत जो आता था उसका जो मुंशी था वो ही पढ़ा करता था। उसने वजीर ने उठाया
وہ پڑھا خط کے اندر کیا لکھا ہوا تھا، اس نے بلند آواز سے پڑھا، مسلمہ تو آج بھی جھوٹا ہے، کل بھی جھوٹا ہے، تو آج بھی کذاب ہے، کل بھی کذاب ہے۔ جب یہ بات کہی تو اس کی بےزتی ہو گئی، بھرے مجمع کے اندر، عوام کے اندر وہ آگ بگولا ہو گیا، اٹھ کھڑا ہوا، حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ کو کہا اتشہد انی رسول اللہ، کیا تو گواہی نہیں دیتا کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ فرمایا حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ، آپ نے فرمایا تو کیا کہتا ہے میں گواہی دوں گا؟ اور میں تجھے نہیں پتا یہ لیٹر میں اٹھا کر لے کر آیا ہوں، جس کو میرے نبی نے کذاب کہہ دیا قیامت تک وہ کذاب ہی رہے گا، کبھی نبی نہیں بن سکتا۔ یہ جملہ جس وقت آپ نے کہا، اس نے کہا پیچھے مڑ کر دیکھ، ہزاروں کا لشکر کھڑا ہے، میری فوجیں کھڑی ہیں، یہ ابھی اٹھا کر تیرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گی، کیا تجھے ڈر نہیں لگتا؟ اس نے کہا کیا تو ہمیں دھمکی دیتا ہے؟ فرمایا تو مجھ سے یہ سن، جب میں نبی کی بارگاہ سے چلا، میرے 12 بچے ہیں، کوئی ابھی دودھ پیتے ہیں، کچھ چل نہیں سکتے، میں نے تو مڑ کر اپنے بچوں کو نہیں دیکھا، تیرے بچوں کو کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ فرمایا میں نے تو اپنے بچوں کو نہیں دیکھا، تو کیا سمجھتا ہے؟ فرمایا ہمارا تن من دھن ہر چیز فرمایا نبی کے قدموں کے اوپر قربان ہے۔ فرمایا اب اگر مجھے کائنات کے اندر چہرہ نظر آتا ہے تو والضحیٰ کا چہرہ نظر آتا ہے۔ فرمایا اب اگر میں ناموس رسالت کے اوپر پہرا دینے کے لیے آیا ہوں، فرمایا اگر چہرہ نظر آتا ہے تو مدینے کے تاجدار نبیوں کے سلطان کا چہرہ نظر آتا ہے۔ فاضل اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے فرمایا چہرہ مصطفیٰ اصل قرآن ہے، عاشقوں کی تلاوت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ فرمایا حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ فرمایا بڑے روز دے نال، بڑی بردباری دے نال آپ نے فرمایا مسلمہ تو آج بھی کذاب ہیں تے کل بھی کذاب ہیں، تو آج بھی جھوٹا ہیں تے کل بھی جھوٹا ہیں، جنہوں میرے محمد مصطفیٰ نے جھوٹا قرار دیتا، ہاں ہاں تو لانتی یزید لعین تو کدے سچا نہیں ہو سکتا۔ انہیں دوسری مرتبہ پوچھیا ہاں ہاں تشہد ان محمد الرسول اللہ، فرمایا ہاں ہاں تو گواہی دینے محمد اللہ دا رسول ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں ہاں، ایک دفعہ نہ پوچھ 1000 دفعہ پوچھ، میں گواہی دیواں گا محمد اللہ دا رسول ہے، اللہ دا نبی ہے۔ فرمایا تیسری دفعہ پوچھیا، فرمایا کیا تو گواہی نہیں دیندا میں اللہ دا نبی؟ آپ نے فرمایا تو جھوٹا ہے تو کذاب ہے۔ اس ظالم نے تلوار اٹھائی، حضرت حبیب بن زید کا ایک ہاتھ کٹیا، فرمایا پھر پوچھیا، آپ نے فرمایا آج بھی کذاب ہیں تے کل بھی کذاب ہے، فرمایا پھر تلوار اٹھائی، دوسرا ہاتھ کٹیا، میرے ویرا ذرا دسنا تینوں تو مینوں اگر ایک کنڈا چب جاوے نمازاں چلیاں جاندیاں نے، ہاں عزیز و اقارب رشتہ دار چلے جاندے نے، جمعے چھٹ جاندے نے، نمازاں چھٹ جاندیاں نے، اللہ دی قسم قربان جمع حبیب بن زید تیرے قدماں دی خاک تو آپ نے فرمایا اگر جسم دے ٹکڑے ٹکڑے کر دینا، ہر ٹکڑے دے وچوں آواز آئے گی تاجدار ختم اور میں ہر ٹکڑے سے آواز آئے گی تاجدار میرے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں آنا۔ اور میں ظالم نے حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ کے جسم کے ٹکڑے کر دیے۔ اب مقام دیکھ، مرتبہ دیکھ، اللہ کے نبی مدینے کے اندر تشریف فرما ہے، حضور نے اسی طرح آسمان کی طرف رخ اٹھایا، پھر نیچے دیکھا، صحابہ کرام نے عرض کیا رسول اللہ خیر ہے، غم زدہ آثار نظر آ رہے ہیں، پریشان ہو گئے ہو؟ اللہ کے نبی نے فرمایا صحابہ میرا حبیب شہید ہو چکا ہے، حبیب بن زید شہید ہو
چکا ہے۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا میں نے آسمان کی طرف دیکھا، نظر اٹھائی، اللہ کی قسم دعا مانگا کر کبھی قسمت بدل جائے، کبھی سونا مدینے والا رخ کر لے تیری طرف۔ اور میں نے نظر اٹھائی، میرے حبیب کے لیے اللہ نے 8 دروازے جنت کے کھول دیے ہیں۔ اور میں جہاں سے حبیب چلا جائے اللہ کے فرشتے حبیب کا انتظار فرما رہے ہیں۔